जी हाँ, डॉक्टर रफीक गुजर साहब ने मियाँ चन्नू के बहुत स्पैशलिस्ट ने। मेरा नाम मोहम्मद इजाज गनी है। मैं अपनी बेगम ਨੂੰ चेक करवाने वास्ते इतने आया। सारे मेडिकल रिपोर्ट टेस्ट करवाए ने। डॉक्टर साहब ने मेरी बेगम की जबान जबान ला के चेक की है। मैं सारे ये पूछना चाहना वा, डॉक्टर साहब मेरे सामने खलोते हैं तो डॉक्टर साहब मैंने दसो कि केड़ा टेस्ट आ केड़ा जबान जबान ला के चेक करीदा। सर तुसी मैंने दसो ਇਹਦਾ टेस्ट का मतलब दसो की है। डॉक्टर साहब तुसी मेरे बाप जाओ, मैं कह रहा मैंने टेस्ट का मतलब दसो। या करो अपनी करो बेगम बुलाओ या करो अपनी धी बुलाओ, मैं जबान ले बगैर नहीं जाना, अपना रौला पेगा। नाजरीन, ये वीडियो जो आप लोग देख रहे हैं अभी, ये कल से ही पूरे सोशल मीडिया पर सर्कुलेट कर रही है। नाजरीन, गुज़श्ता रोज़ खानेवाल की तहसील मियाँ चन्नू में एक ऐसा वाक़या पेश आया है, डॉक्टर्स का नाम बदनाम हुआ है। क्योंकि गुज़श्ता रोज़ एक मियाँ बीवी का कपल जो है वो एक क्लिनिक में गायनाकोलॉजिस्ट से कंसल्ट करने के लिए गया हुआ था। ये मंजर आम पर आया है कि वो डॉक्टर खातून मरीज़ा का टेस्ट करने के नाम पर एक गिरी हुई हरकत कर बैठा है, जिसने ख़वातीन पेशेंट्स को इस चीज़ पर मजबूर कर दिए कि अब वो किसी भी मेल गायनाकोलॉजिस्ट के पास ना जाएं, क्योंकि मोस्टली ख़वातीन जो हैं वो ख़वातीन गायनाकोलॉजिस्ट के पास ही जाती हैं, लेकिन चंद मेल गायनाकोलॉजिस्ट भी होते हैं जिनसे कंसल्ट करती हैं ख़वातीन, और उनके लिए अब एक ये शक का बीज बो दिया हुआ है कि वो उनके पास बिल्कुल भी ना जाया करें। मियाँ चन्नू का एक शख्स जिसका नाम इजाज़ है, वो अपना मोबाइल फ़ोन खोलता है और उसके बाद कैमरा ओपन करके फ़ौरन वीडियो बनाना स्टार्ट कर देता है। वीडियो के अंदर हम लोग ये देख सकते हैं कि वो क्लिनिक के अंदर मौजूद डॉक्टर के कमरे में ही जिससे वो कंसल्ट कर रहे हैं वहाँ की वीडियो बनाना स्टार्ट कर देता है और फ़ौरन इशारा करता है अपने अक़ब में मौजूद या अपने साथ मौजूद एक शख्स पर, जो कि डॉक्टर होता है जिसका नाम डॉक्टर रफ़ीक गुजर है। डॉक्टर बज़ाहिर अपने फ़ोन पर बिज़ी होता है जब वो वीडियो बनाना शुरू करता है और कहता है कि ये शख्स वो है जिसने मेरी बीवी को जिनसी तौर पर हरासा किया है, टेस्ट करने के नाम पर ज़ुबान से ज़ुबान लगाई है। मैं अपनी बीवी को इस गायनाकोलॉजिस्ट के पास लेकर आया था, लेकिन इस डॉक्टर ने टेस्ट करने के नाम पर पहले तो उसको कहा कि अपनी ज़ुबान निकाले। जब उसने ज़ुबान निकाली तो फिर उसकी ज़ुबान के साथ अपनी ज़ुबान लगाकर उसको हरासा करने की कोशिश की है, उसके साथ जिनसी बदफेली करने की कोशिश की है, और ये वो शख्स है। डॉक्टर साहब, आप ये बताएं कि ये कौन सा टेस्ट होता है ज़ुबान के साथ ज़ुबान लगाने का? वो आदमी इस कदर जज्बाती हो जाता है कि वो कहता है, डॉक्टर साहब आप अपनी माँ बहन को भी इधर लेकर आएँ ताकि मैं भी उनकी ज़ुबानों के साथ अपनी ज़ुबान मिला सकूँ, ताकि आपको सबक सिखाऊं, नहीं तो आप मुझे जान से मार दें। वीडियो में इजाज़ नामी शख्स बार बार कहता है कि आपने ऐसा क्यों किया है, जबकि इसके सारे टेस्ट हो चुके हैं मेरी बीवी के, और ये कौन सा टेस्ट था कि है कि उसकी ज़ुबान निकाल कर उसकी ज़ुबान के साथ अपनी ज़ुबान मिला दी। इस टेस्ट का नाम क्या है, ज़रा बताएं लोगों को। सिचुएशन ऐसी थी कि वो बिल्कुल ही जज्बाती हो गया, हाइपर हो गया। ऊपर से अगर वो डॉक्टर उसका बताया जाए आपको, वीडियो में बज़ाहिर तो ये नज़र नहीं आया कि उसने कुछ ऐसा किया है, लेकिन अगर ये डॉक्टर वाकई में मुलव्विस है इस मामले में, या इसने वाकई ही में उसको हरासा करने की कोशिश की है या उसके साथ बदफेली करने की कोशिश की है, तो इस डॉक्टर के ख़िलाफ़ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए। इस डॉक्टर को वाकई ही में इबरत का निशान बनाया जाए ताकि बाकियों को सबक मिले कि ऐसा कुछ भी नहीं करना। ऐसे दरिंदे जो हैं फिर घबराएं कुछ भी ऐसा करने से पहले। अब अगर इस डॉक्टर रफ़ीक को देखा जाए तो अच्छा ख़ासा ये 60-65 साल की उम्र का एक आदमी है, क्योंकि ये डॉक्टर एक मनसब है पूरा। डॉक्टर जो होता है वो तो ऐसा काम करना उसको बनता ही नहीं है एक डॉक्टर का। वो ख़ातून जो अपना इलाज करवाने के गर्ज से किसी डॉक्टर के पास जाए, उस डॉक्टर को ये ज़ेब देता ही नहीं है कि उसके साथ कोई ऐसी बदफेली करे या उसको हरासा करे।
اوپر سے عمر دیکھیں اس ڈاکٹر کی کتنی ہے، 60 سے 65 کے درمیان تو ہے ہی۔ اب اس عمر کا آدمی اگر نعوذ باللہ ایسی حرکت کرنے کا سوچے تو کیا سزا ہونی چاہیے، آپ لوگ کمنٹ سیکشن میں لازماً بتائیں۔ یہ جس طرح سے پریٹینڈ کر رہا تھا ویڈیو کے اندر، آپ لوگ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ وہ کہہ رہا تھا بتاؤ ڈاکٹر صاحب کیوں آپ نے ایسا کیا، 200 تسی مینوں کیوں کتا تسی، تو وہ ڈاکٹر اپنے موبائل پر ہی بیزی ہو گیا جس طرح کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ ہاں اس نے اپنی صفائی میں کوئی بات کی ہے۔ بہرحال اس ڈاکٹر کے خلاف FIR درج ہو گئی ہے کیونکہ 15 پر کال کی گئی تھی بعد میں، اور دفعہ 376 کے تحت اس کے خلاف FIR درج کر دی گئی ہے۔ بعد میں یہ باتیں بھی منظر عام پر آئی ہیں کہ اس کپل کو ہراساں کرنے کی کوشش کی گئی ہے وہاں ارد گرد موجود لوگوں کی طرف سے، اسٹاف کی طرف سے۔ اب یہاں پر میں یہ سوال کرتا ہوں کہ اگر ایسا معاملہ آپ کی اپنی ماں بہن کے ساتھ ہو یا بیٹی کے ساتھ ہو تو بھی کیا آپ اس ڈاکٹر کو ڈیفینڈ کریں گے؟ یہ ذرا بات سوچنے والی ہے، بہت گہری بات ہے، ایک لمحہ فکری ہے ہمارے لیے کہ ہم لوگ کس جانب جا رہے ہیں، کہ کیسے کیسے واقعات سننے میں آ رہے ہیں، منظر عام پر آ رہے ہیں۔ اچھا، جب میں نے اس سارے معاملے کی ریسرچ کی اور اس ڈاکٹر کی پروفائل جاننے کی کوشش کی، کچھ ڈیٹیلز نکالنے کی کوشش کی، تو مجھے یہ معلوم ہوا کہ اس ڈاکٹر کا ایک سیاسی بیک گراؤنڈ بھی ہے۔ یہ ڈاکٹر رفیق گجر جو ہے ایک سیاسی اثر و رسوخ رکھنے والا شخص بھی ہے۔ یہ مجھے پتہ یہاں سے چلا ہے، یہ آپ جو اپنے اسکرین پر ابھی دیکھ رہے ہیں، یہ آپ لوگ واضح طور پر دیکھ سکتے ہیں کہ ایک شخص جو کہ آپ کو نظر آ رہا ہے اور اس کی جو ڈیٹیلز آپ کو نظر آ رہی ہیں، یہ میں نے فیس بک میں جا کر اس کے متعلق تھوڑی سرچ کی ہے اور مجھے پتہ چلا ہے کہ یہ بندہ جو ہے پاکستان کی مشہور سیاسی جماعت کا ٹکٹ ہولڈر تھا، ٹھیک ہو گیا، خانے وال میاں چنو سے۔ آپ ذرا شکل کو غور سے دیکھیں، آپ کو واضح طور پر معلوم ہوگا کہ اس بندے میں اور ایک وہ بندہ جس کو ویڈیو میں دکھایا جا رہا ہے بالکل خوب بخوب ملتے جلتے ہیں، اور ان کی سملیرٹی آپ اس طرح دیکھیں کہ نام بھی سیم ہے، گائناکالوجسٹ بھی ہے، MBBS بھی ہے، اس کے علاوہ ساتھ ہی ساتھ شخص کا نمبر بھی یہاں پر شو ہو رہا ہے اس ڈاکٹر رفیق گجر کا، کیونکہ یہ بندہ کافی سٹرونگ پولیٹیکل بیک گراؤنڈ رکھتا ہوگا، تو اس کو تبھی یہ ٹکٹ ہولڈر بننے کا بھی موقع ملا یہاں پر۔ اب یہ چیز دیکھ کر میں کافی زیادہ شاکڈ ہوا ہوں کہ اس شخص کا تعلق سیاست سے بھی ہے، اور اس کے اوپر یہ اسکینڈل جو ہے یہ بنتا ہوا ہمیں نظر آیا ہے۔ بہت سے لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ یہ ڈاکٹر ہماری ہی تحصیل کا ہے، وہاں کے مقامی لوگوں کا، اور یہ بندہ بہت زیادہ تھرکی ہے، یہ پہلے بھی ایسی حرکات کر چکا ہے لوگوں کے بقول، یہ بات منظر عام پر آئی ہے۔ لیکن جو مجھے چیز معلوم ہوئی ہے، جو انفارمیشن مجھے ملی ہے یا جو ڈیٹیل مجھے ملی ہے، وہ یہ ہے جو آپ اپنی اسکرین پر دیکھ رہے ہیں کہ یہ بندہ ایک سیاسی اثر و رسوخ رکھنے والا شخص بھی ہے۔ میں کسی سیاسی جماعت کا نہ تو سپورٹر ہوں، نہ ہی میں کسی سیاسی جماعت کے اگینسٹ ہوں، لیکن جو ڈیٹیلز مجھے ملی ہیں فیس بک سے، یہ جو ہے لیجنڈ گجرز کی طرف سے، وہ میں نے آپ کو دکھا دی ہیں اس ڈاکٹر کے متعلق۔ بہرحال ابھی فی الحال جیسے ہی مجھے کوئی اور ڈیٹیل ملے گی یا جو مزید پیش رفت ہوگی اس سارے کیس میں، تو انشاءاللہ وہ میں آپ لوگوں سے لازماً شیئر کروں گا۔ تب تک آپ لوگ جڑے رہیں، تب تک مجھے اجازت دیجیے، میں حاضر ہوں گا نیکسٹ ویڈیو میں۔ اپنا خیال رکھیں، اللہ نگہبان۔